हिमार खान में चीनी का जखीरा करने वालों की खैर नहीं। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू ने जखीरा अंदोजों को कार्रवाई का इंदिया दे दिया। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू डॉक्टर जहांजेब हुसैन लाबिर का कहना है कि जिला में किसी भी जगह चीनी की कमी नहीं है। सहूलत बाजार में 85 रुपए में चीनी मिल रही है। असिस्टेंट कमिश्नर और स्पेशल ब्रांच मिल जखीरा अंदोजों को तलाश कर रही हैं। चीनी का जखीरा सहूलत बाजार में फरोख्त किया जाएगा। इसी हवाले से मजीद तफसीलात जान लेते हैं ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक से। आसिम बताएगा। में चीनी की कीमतों को कंट्रोल करने के हवाले से जो स्टॉकिस्ट हैं, जखीरा अंदोज हैं, उनके खिलाफ सरकारी अदारों ने काम करना शुरू कर दिया है। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर रेवेन्यू डॉक्टर जहांजेब हुसैन लाबिर हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब, रहीमिया खान वो जिला है जहाँ पे सबसे ज़्यादा शुगर मिल्स हैं, यहाँ पे शुगर पूरे मुल्क को यहाँ से जाती है, ये भी एक वही है। तो यहाँ पर स्टॉक भी ज़्यादा मौजूद है, तो किस तरह देखा जा रहा है, किस तरह सरकारी इदारे इस स्टॉक को मेनटेन कर रहे हैं ताकि लोगों तक चीनी की कीमत को कंट्रोल हो सके, चीनी पहुँच सके? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चीनी हमारे रहीमियर खान में हर जगह फ्रीली अवेलेबल है, कोई अवेलेबिलिटी का इशू कहीं से भी नहीं है। हम डेली बेसिस पे मुख्तलिफ इदारों से, पुलिस है, स्पेशल ब्रांच है, हमारे अपने जो लोग हैं, मैजिस्ट्रेट्स हैं, वो हमें रिपोर्ट्स देते रहते हैं कि किस इलाके में अगर कहीं पे किसी भी कमोडिटी की अवेलेबिलिटी का इशू। फ़िलहाल चीनी की अवेलेबिलिटी का कोई इशू नहीं है। इसके अलावा हमने, जैसे आपको पता है कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की इंस्ट्रक्शन पे हमने 10 सहूलत बाज़ार भी पूरे ज़िले में लगाए हैं और उन सहूलत बाज़ारों पर चीनी मार्केट प्राइस से कम पे अवेलेबल है, यानी कि 85 रुपये पे अवेलेबल है। मार्केट में इस टाइम चीनी की कीमत इससे ज़्यादा है क्योंकि वो मार्केट डिटर्मिन्ड होती है और हम सब्सिडाइज्ड रेट पर ये सहूलत बाज़ारों पे लोगों को 85 रुपये पे चीनी मुहैया कर रहे हैं। उसमें ज़ाहिर है हमारे साथ जो शुगर मिल्स हैं वो कोऑपरेट करती हैं, तो हम कर रहे हैं। इसके अलावा हमारे साथ, जैसे मैंने बताया, जो स्पेशल ब्रांच हैं और बाकी इदारे हैं हमारे साथ कोऑपरेट कर रहे हैं। अगर वो कहीं पे भी कोई ऐसे स्टॉक की निशानदेही करें कि यहाँ पे होर्डिंग है या किसी ने ज़खीरा अंदोज़ी किया है, तो हमारे असिस्टेंट कमिश्नर और प्राइस मैजिस्ट्रेट जाकर छापा लगाते हैं और उस स्टॉक को फ़ौरन हम सीज़ कर लेते हैं और उसको फिर ये सब्सिडाइज रेट पर हम सहूलत बाज़ार पे बिकवाएंगे। ज़खीरा अंदोज मिलेंगे जिनकी निशानदेही की जाएगी, तो उनके खिलाफ किस तरह एक्शन लिया जाएगा? उसमें यह है कि हम सबसे पहले ये चेक करते हैं कि जो स्टॉक जिसकी निशानदेही की गई है वो डिक्लेयर्ड स्टॉक है या अनडिक्लेयर्ड है। अगर तो डिक्लेयर्ड स्टॉक हो तो जाहिर है फिर तो वो लीगल है। अगर अनडिक्लेयर्ड हो किसी के पास स्टॉक, तो वो स्टॉक फौरन सीज हो जाता है। सीज होने के बाद जाहिर है उस पर जुर्माना भी होगा और उस पर कानून के मुताबिक जो होल्डर है उसके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। लेकिन जो स्टॉक है वो हम, जैसे मैंने बताया, गवर्नमेंट की इंस्ट्रक्शन के मुताबिक 85 रुपये फी किलो के हिसाब से अपने सहूलत बाजार पर बिकवा देंगे। बिल्कुल, सहूलत बाजार में जो स्टॉक मिलेगा उसको सहूलत बाजार में चीनी का जखीरा करने वालों के खिलाफ कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। ब्यूरो चीफ आसिम सिद्दीक, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बताएं, शहर मुल्तान के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई। एक माह से जायद अरसा गुजरने के बावजूद चीनी ना मिलने पर शहरी परेशान हैं। इसी हवाले से मजीद जान लेते हैं सुहेरा तारिक से। जी सुहेरा, बताएगा। जी बिल्कुल, मुल्तान शहर में चीनी के बहरान पर काबू नहीं पाया जा सका। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई है। शहरी परेशान हैं कि जाएं तो कहां जाएं। चीनी और आटा यहां पर नहीं मिल रहा है। शहरी हमारे साथ हैं, मुझे बताएं क्या सूरत हाल है? सूरत हाल आपके सामने ही है, ना यहाँ चीनी है ना आटा है, और यही चीज़ें मार्केट में महंगी हैं। तो बाकी चीज़ों को इतना कोई इशू नहीं है। जो चीज़ें मार्केट में महंगी हैं वो यहाँ बिल्कुल 15-20 दिन हो गए नहीं मिल रही। चीनी कब से नहीं? चीनी तो मेरे ख्याल 15-20 दिन हो गए हैं नहीं मिल रही, और आटे का भी यही हाल है। गरीब हुकूमत तो कहती है यूटिलिटी। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सब झूठ है जी, बिल्कुल झूठ है, सफ़ेद झूठ है। और बहरहाल इस गवर्नमेंट को गरीबों से कोई हमदर्दी नहीं है, बज़ाहिर तो यही लगता है। जी, आप देख सकते हैं यहाँ बाकी चीज़ें मौजूद हैं, दालें, मसाला जात, लेकिन जो ज़रूरत की चीज़ है चीनी, वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। यूटिलिटी स्टोर पर 68 रुपये चीनी का रेट मुकर्रर किया गया है, जबकि आम मार्केट में चीनी का रेट इतना ज़्यादा है कि शहरी नहीं खरीद सकते हैं। यूटिलिटी स्टोर पर तकरीबन चीनी ना मिलने से शहरी परेशान हैं। सुहेरा तारिक, आप तफसीलात बता रही थी, बहुत शुक्रिया आपका। आपको बता रहे हैं, मुल्तान शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी नायाब हो गई है। एक माह से जायद अरसा गुजर जाने के बावजूद चीनी ना मिलने पर शहरी परेशान हैं। शहरियों का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर पर कोई रिलीफ नहीं मिल रहा। आम मार्केट में चीनी इतनी महंगी है कि खरीद नहीं सकते हैं। दीगर खबरों में आपको आगे बढ़ते हुए हम बताएंगे कि महंगाई क्यों है, मार्केट में दस्तयाब है तो कहां है। रोही पहुंचा जनूबी पंजाब की सबसे बड़ी गला मंडी में चीनी की बढ़ती
طاہر امین اور محمد داؤد کا کہنا ہے کہ ریٹ مل مالکان طے کرتے ہیں۔ اسی حوالے سے آپ کو اپڈیٹ کرے ہیں ملتان سے، یہ خبر ہے ملتان سے۔ روحی آپ کو اس وقت خبر دے رہا ہے ملتان سے، جہاں چینی مہنگی کیوں ہے، مارکیٹ میں دستیاب نہیں تو کہاں ہے؟ روحی پہنچا جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی غلہ منڈی میں۔ چینی کے آڑتی طاہر امین اور محمد داؤد کا کہنا ہے کہ چینی کا ریٹ مل مالکان طے کرتے ہیں۔ بلا تعطل فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے ہزاروں بیگ سٹور کرنے پڑتے ہیں۔ سیکریٹری مارکیٹ کمیٹی اعجاز سلیم کا کہنا ہے کہ ضلع ملتان میں 2,40,000 کلو گرام چینی کا رجسٹرڈ سٹاک موجود ہے۔ اس حوالے سے میں جوائن کیا ہے نمائندہ خصوصی رضا ملک نے۔ جی رضا، بتائے گا اس حوالے سے؟ ذخیرہ اندوزی غلہ منڈی جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی منڈی ہے اور پورے جنوبی پنجاب کو جو اشیاء خرد و نوش ہیں وہ یہاں سے دستیاب ہوتی ہیں، فراہم کی جاتی ہیں، سپلائی ہوتی ہے۔ اور کون ذخیرہ اندوزی میں ملوث ہے؟ چینی ہے تو کہاں ہے، اور ہے تو مہنگی کیوں ہے؟ مارکیٹ میں 110، 112، 114 روپے کلو تک دستیاب ہے۔ چینی کا ریٹ کون طے کرتا ہے، کہاں جاتی ہے چینی، اس ساری تلاش میں جو ہے وہ روہی جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی غلہ منڈی میں موجود ہے۔ تمام سٹیک ہولڈرز جو ہیں چینی کے حوالے سے موجود ہیں۔ جناب، چینی کے آپ جو ہے آپ نے کیا ہوا ہے، رکھا ہوا ہے، چینی کا ریٹ کون بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ چینی کا ریٹ مل آنر طے کرتے ہیں، شوگر مل آنر۔ اس کے بعد بروکر کے پاس آتی ہے، بروکر حضرات سے ہم خریدتے ہیں۔ 93 روپے مل کا ریٹ ہے، 70-80 روپے خرچہ ہے، 94 روپے ہم بیچ رہے ہیں۔ نو لاس نو پر، جتنی مرضی چینی لیں موجود ہے منڈی کے اندر۔ چینی کے سٹاک کو روزانہ کی بنیاد پر اپڈیٹ کیا جا رہا ہے۔ رضا ملک آپ تفصیلات بتا رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ملتان سے آپ کو خبر شامل کریں گے، جہاں دربار حضرت شاہ حسین سدوئی کی بحالی کا کام آخری مراحل میں داخل ہو گیا ہے۔ مزار کی تزئین و آرائش کے لیے 80 لاکھ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے تھے۔ اسی حوالے سے جان لیتے ہیں سہیرہ طارق سے۔ جی سہیرہ، بتائے گا۔ محکمہ آثار قدیمہ کی سال 2018-19 کی اسکیم جو ہے وہ اب تقریباً 2 سال بعد حتمی مراحل میں داخل ہو چکی ہے۔ مزار حضرت شاہ حسین سدوزئی جو کہ ابدالی روڈ پر واقع ہے، اس کی تزئین و آرائش کا کام آخری مراحل میں داخل ہو چکا ہے۔ کئی سالوں سے یہ مزار جو ہے وہ خستہ حالی کا شکار تھا، لیکن محکمے کی کاوشوں سے اب یہ مزار دوبارہ سے اصلی حالت میں بحال کیا جا رہا ہے اور کافی حد تک کام بھی مکمل ہو چکا ہے۔ ہمارے ساتھ ایس ڈی او آرکیالوجی غلام محمد صاحب موجود ہیں۔ جی اس حوالے سے تفصیلات بتائیں۔ یہ ہماری اسکیم تقریباً 80 لاکھ کی تھی، اور اس سال گورنمنٹ نے ہمیں بقایا جو ہمارے تقریباً 66 لاکھ تھے وہ ریلیز کر دیے ہیں، اور اس پہ کام ہمارا تیزی سے جاری ہے، اور ہماری کوشش یہ ہے کہ یہ جنوری تک ہم اس کو کمپلیٹ کر لیں۔ ٹھیک ہے، ابھی کیا کام یہاں پہ ہو اس پہ جو کام ہے ملتانی کاشی جو ہے، کاشی کاری کا کام وہاں پہ ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس کے اندر ہم نے لائم پلاسٹر کرنا ہے، گلیز لائم پلاسٹر کرنا ہے، اور باہر اس کے بریک امیٹیشن کا کام ہے، تو یہ انشاءاللہ 3 ماہ میں کمپلیٹ ہو جائے گا۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ان سے تفصیلات جانی ہے کہ مزار حضرت شاہ حسین سدوزئی کی بحالی کا کام جاری ہے، جو کہ 3 ماہ میں مکمل ہو جائے گا۔ سہیرہ طارق، بہت شکریہ آپ کا۔ ڈی جی خان میں بھی وابڈا کے نجکاری کے خلاف ملازمین کی ہڑتال جاری ہے۔ اسی حوالے سے جان لیتے ہیں عاشر اشفاق سے۔ جی عاشر، بتائے گا۔ نیپکو کی نجکاری کے خلاف آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو الیکٹرک لیبر یونین کی جانب سے ڈی جی خان میں بھی آج احتجاج کیا جا رہا ہے اور مکمل بائیکاٹ کیا گیا ہے کام کا، اور تمام جو یونین عہدیداران ہیں، تمام ورکر ہیں، میپکو امپلائز ہیں، تمام کے تمام یہاں پر احتجاج کر رہے ہیں، اور یہی مطالبہ کیا جا رہا ہے میپکو کی نجکاری نامنظور ہے۔ یہاں پر یونین عہدیداران ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ سر بتائیے گا کیا مطالبات ہیں آپ کے، کیا کہنا چاہیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جناب، جب نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نیجکاری کرنا چاہتی تھی، یہ عمران خان اور اس کے جتنے بھی نمائندے ہیں، زرتاج گل ہماری ایم این اے ہے اور وفاقی وزیر بھی ہے، اس کا شوہر ہمارے ساتھ یہاں پر دھرنوں میں موجود ہوتے تھے۔ اس وقت ان کا یہ کہنا تھا کہ نیجکاری کسی صورت نہیں ہونے دیں گے، سیٹھ کو یہ کمپنیاں، یہ ادارے نہیں بیچنے دیں گے۔ اب یہ خود آئی ایم ایف کے ایجنڈے پہ چل رہے ہیں۔ ہم جناب قمر جاوید باجوہ صاحب سے یہ ریکویسٹ کرتے ہیں کہ اس کی بدماشی، اس کی اس غنڈہ گردی کو روکا جائے، ورنہ ہم اپنے یہ احتجاج ہڑتال میں تبدیل کر دیں گے، اور ہم اس وقت تک کام نہیں کریں گے، بالکل بھی نہیں کریں گے جب تک یہ معاملہ، یہ فیصلہ واپس نہیں لیا جاتا۔
हम धरना होगा। हम बिल्कुल भी कतई तौर पर निजकारी को नहीं मानते, ना होने देंगे। इस इंशाल्लाह ऑफिसर्स और लेबर तमाम इस प्लेटफॉर्म पे हम मुत्तहिद हैं कि भी हम निजकारी को कतई तौर पे नहीं होने देंगे। जनाब खुर्शीद अहमद खान की कॉल पे हम ये एहतजाज अपना रिकॉर्ड करा रहे हैं। हमारी तनख्वाहें मुनासिब बढ़ाई जाए, जितनी भी इन्होंने महंगाई की है, और इस निजकारी को फिलफौर इस फैसला को मौखर किया जाए। निजकारी के फैसले को मौखर किया जाए। डीजी खान में वापडा की निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। आशिर अशफाक, बहुत शुक्रिया आपका। वापडा हाइड्रो लेबर यूनियन का बिजली की तकसीमकार कंपनियों की निजकारी के खिलाफ एहतजाज। मेलसी मैपको ऑफिस में भी मुलाजमीन ने कलम छोड़ हड़ताल कर दी है। तफसीलात जान लेते हैं अब्दुल समद चौधरी से। जी अब्दुल समद बताएगा। बिल्कुल, मैं इस वक्त मेलसी मैपको ऑफिस में मौजूद हूँ। पाकिस्तान वापडा हाइड्रो इलेक्ट्रिक यूनियन की जानब से जो है वो एहतजाजी मुजाहरा किया जा रहा है। हुकूमत की जानब से बिजली की तकसीमकार कंपनियों की निजकारी का फैसला किया गया है। इस हवाले से तमाम जो यूनियन है वो एहतजाजी मुजाहरा कर रहे हैं। मेरे साथ इस वक्त एहतजाजी मुजाहरीन मौजूद हैं। मजीद इनसे बात करते हैं कि इनका आज का जो है मुतालबा क्या है। जी बताइएगा सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी अजहर इकबाल जोनल सेक्रेटरी सर्कल बिहाड़ी। मैं इस वक्त मेलसी डिवीज़न ऑफिस में हूँ। हमारा जो आज का एहतजाज था वो निजकारी के ख़िलाफ़ है। ये जो हुकूमत की ये पॉलिसी है वो निजकारी की वो इंतहाई मज़दूरों के लिए नुकसानदेह है। इस सिलसिले में हमारा एहतजाज है। हमारे मरकज़ी लीडर जनाब शाहिद बारी साहब, चौधरी गुलाम रसूल गुज्जर साहब की हिदायत पर हमने आज अपनी डिवीज़नों को बंद किया हुआ है। इंशाअल्लाह ये मज़दूरों की जो सफ़ बंदी है वो बिल्कुल मुतहद है और हमारे मज़दूर वो यकजान हैं। इंशाअल्लाह मज़दूरों की ताकत से हम इस हुकूमत को बावर कराना चाहते हैं कि वो किसी सूरत में हम निजकारी नहीं होने देंगे। अगर अगर हुकूमत ने निजकारी की तरफ कदम उठाया तो ये मज़दूर इंशाअल्लाह पहले बिजली बंद करेंगे, हम अवाम का घेराव करेंगे और किसी हुकूमत पर इसको नहीं चलने देंगे। जी बिल्कुल, एहतजाजी मुजाहिरीन बिजली की तकसीमकार कंपनियों की निजकारी के खिलाफ मुलाजमीन सरापा एहतजाज हैं। अब्दुल समद चौधरी, बहुत शुक्रिया आपका। अहमदपुर शर्किया में रोही की काविशें रंग ले आईं। डीपीओ बहावलपुर ने साइबर क्राइम के हवाले से रोही की खबर का नोटिस ले लिया। साइबर क्राइम के हवाले से थाना सिटी ने मुलजिमान को छोड़ दिया। एसएचओ मोहिउद्दीन गुज्जर क्लोज टू लाइन कर दिए गए। तो आपको बता रहे हैं अहमदपुर शर्किया में रोही की काविशें रंग ले आईं। डीपीओ बहावलपुर ने साइबर क्राइम के हवाले से रोही की खबर का नोटिस ले लिया। खबर शामिल करेंगे खानेवाल से, जहां महकमा रेलवे की अदम तवज्जही रेलवे माल गोदाम जानवरों के भानों में तब्दील हो गया है। इस हवाले से जान लेते हैं नुमाइंदा रूही नदीम मुगल से। जी नदीम बताएगा। जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ खानेवाल रेलवे माल गोदाम के। अगर इसका पस मंजर मैं आपको बता सकूं तो रेलवे माल गोदाम पर यहाँ पर गुड्स ट्रेनें आया करती थी आज से चंद साल कबल, और गुड्स ट्रेनों की किराए की मद में रेलवे को माहाना करोड़ों रुपए का फ़ायदा होता था। लेकिन रेलवे की जानिब से गुड्स ट्रेनें यहाँ पर बंद कर दी गई, तो अब ये शहर के वस्त में मौजूद ये है रेलवे माल गोदाम, और रेलवे की अदम तवज्जही की वजह से यहाँ से रेलवे की कीमती अशिया जो है वो चोरी होना शुरू हो गई। बिजली के पोल, बिजली की तारें और दीगर आहनी चीज़ें जो है यहाँ से चोरी हुई। तो साथ साथ जो है वो इलाके के बासर लोगों ने यहाँ पर जानवर बांध कर जानवरों को भाना बनाया। तो कुछ जगह पर हमें यहाँ पर नशइयों के डेरे भी दिखाई देते हैं। इसके चारों तरफ में गुंजान आबाद इलाके हैं और वहाँ के रहायशी लोगों का कहना यह है कि इन सूरत हाल से वो खासे परेशान दिखाई देते हैं। मजीद पर बात कर लेते हैं, एक शहरी हमारे से यहाँ मौजूद हैं। जी आप बताइएगा कि आप ये देखते हैं कि माल गोदाम के चारों तरफ में आबादी है और यहाँ की जो सूरत हाल है इसके हवाले से क्या कहेंगे? जी बिल्कुल, मेरी ये साथ ही इस गोदाम के साथ ही मेरा घर है और हम इतने परेशान हैं जिसका हिसाब नहीं है। ये रेलवे महकमा रेलवे को ये चाहिए कि इस कीमती अराजी का जो है वो खुद इसको अपने अंडर लेके इसको बंदोबस्त किया जाए। रात को जो है यहाँ पे नशे आ जाते हैं और कई दफ़ा जो है वो घरों में चोरी होती है और इनके जो मंशियात इस्तेमाल करते हैं उसकी स्मेल इतनी होती है। रात को जब हवा चलती है तो हम जब छतों पे होते हैं तो वो इतनी गंदी इनकी हवा होती है कि जिसका हिसाब नहीं है। तो यहाँ पे लोगों ने अब भाने भी बना लिए हैं और यहाँ की जो तारें हैं या इसके शेड हैं या इसके पोल जो लगे हुए थे वो सारी चोरी कर लिए, विंडो लोहे की चोरी कर ली है। अब ये छतें भी उठा के जो है ना जी चोरी कर रहे हैं लोग। जी बिल्कुल, शहरियों का ये कहना है खासी मुश्किलात का सामना है। रेलवे माल गोदाम जानवरों के भानों में तब्दील हो गया है। नदीम मुगल, बहुत शुक्रिया आपका। अभी आपको लिए चलेंगे मुल्तान, जहां सूबाई वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद का पीएमए की हलफ बर्दारी की तकरीब से खिताब। वादे करते हैं उन वादों को निभाना पड़ता है। जब मैंने ये कलमदान संभाला तो ये
اس کے پیچھے بہت بڑی اسٹرگل ہے. یعنی اگر جب سے میں نے ہوش سنبھالی اور سمجھ آئی سیاست کی تو میں نے سیاست ہی کی. اور جب میں ڈاکٹر بنی تو میں سوچتی تھی کہ ڈاکٹروں کے حقوق اور مریض کے حقوق کے لیے مجھے جنگ کرنی ہے. اور اسی کی مجھے ریکگنیشن کے بعد میں نے تحریک انصاف جوائن کی. تو سب سے زیادہ مجھے خوشی اس بات کی ہوئی کہ جو میرے لیڈر ہیں عمران خان، ان کی ٹاپ پرائرٹی، ان کا مقصد اس غریب آدمی کے لیے ہے اور اس لاچار کے لیے ہے. پہلے دن سے مجھے اس بات کی خوشی ہوئی کہ جب میں ان کو ملی ہوں اور جب انہوں نے مجھے ویلکم کیا، انہوں نے مجھے آگے سے کہا کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو پتہ ہے میرا ویژن کیا ہے. میں چاہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جب ہمیں کبھی حکومت ملے تو حالات ہم مریضوں کے بہتر سے بہتر کریں، میڈیکل پروفیشنلز کے بہتر سے بہتر کریں. آپ نے خود ایک مثال قائم کی جب انہوں نے شوکت خانم جیسا اسپتال بنایا. لوگ ان کو اس وقت کہتے تھے اس شوکت خانم کو کوئی نہیں چلا سکے گا کیونکہ آنکولوجی، آپ سارے ڈاکٹرز بیٹھے ہوئے ہیں یہاں، آپ کو احساس ہے کہ آنکولوجی کتنا مشکل شعبہ ہے، اس کو چلانا کتنا مشکل ہے. لوگ کہتے تھے کیسے زکوٰۃ اور خیرات پہ چلے گا. لیکن جب آپ اللہ کے رستے میں کام کرتے ہیں تو اللہ آپ کا رستہ صاف کرتا ہے. اور صرف اب ایک شوکت خانم نہیں، آپ کو پتہ ہے خیبر پختونخوا میں بن گیا ہے، سندھ میں شوکت خانم بن رہا ہے. یہ ساری چیزوں کی ویژن تھی. تبھی جس دن وہ پرائم منسٹر بنے تو ان کی تقریر میں پہلی بات جو تھی نا، وہ ان کے دل کا جو درد تھا ماں اور بچے کے لیے کہ جی مدرز ڈیتھ اینڈ اسٹنٹنگ آف چلڈرن ان پاکستان واز ہز ٹاپ پرائرٹی. ان کی ویژن کو سامنے رکھتے ہوئے میرے بھائی نے مجھ سے بہت ساری گلے شکوے بھی کیے اور اصرار بھی کیا. تو میں آپ کو بتاتی چلی جاؤں، جب سے ہماری حکومت آئی ہے ہماری انویسٹمنٹ ہیومن ریسورس میں ہم نے پوری کوشش کی کہ جو کمیاں تھیں وہ پوری کریں. الحمدللہ اس 2 سال کے عرصے میں ہم نے ریکروٹمنٹ کے سارے ریکارڈ توڑے. اس وقت تک 32,000، میں ریپیٹ کر رہا ہوں، 32,000 ڈاکٹرز، nurses and paramedical staffs have been employed by Punjab government. 32,000 is not a small number. It has come through Public Service Commission. It has come through NTS. ایک بالکل ٹرانسپیرنٹ طریقے سے ہم نے ڈاکٹرز کو بھی بھرتی کیا، ہم نے نرسز کی بھی بھرتی کی، پیرامیڈیکل سٹاف کی بھی بھرتی کی. اور یقین جانے جب میں نے ڈپارٹمنٹ ٹیک اوور کیا تو میں حیران ہوتی تھی کہ یہ کیسے ڈپارٹمنٹ چل رہے تھے جس میں 50% ڈیفیشنسی تھی. مسعود کا کہنا بالکل صحیح ہے، لیکن آپ یقین جانیے دس از ٹاپ آف دی ایجنڈا. میرے ساتھ اجمل بھٹی صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ہمارے سیکرٹری ساؤتھ ہیں، آج میرے ساتھ میٹنگ میں موجود تھے جو ہماری سنڈیکیٹ میں میٹنگ میں، اس میں ٹاپ پرائرٹی پہ ہم وی آر گوئنگ ٹو ورک آن دا فیکلٹی آف نیشنل میڈیکل کالج. تو پہلی جو آپ کی کمٹمنٹ ہے، آئی پرومس یو کہ یہ دس از آر ٹاپ پرائرٹی کہ ہم اپنی نیشنل میڈیکل یونیورسٹی کی فیکلٹی کو پورا کریں. نمبر 1. نمبر 2، آپ کی پروموشنیں میں جب آئی ہوں تو مجھے پتا چلا کہ برسوں سے ڈاکٹروں کی پروموشنیں نہیں ہو رہی تھی، نرسز کی پروموشنز نہیں ہو رہی. ہر 15 دنوں کے بعد، جب سے ہماری حکومت آئی ہے، ہر 15 دنوں کے بعد پروموشن بورڈ بیٹھتا ہے اینڈ ڈاکٹرز آر بینگ پروموٹیڈ، نرسز آر بینگ پروموٹیڈ. ہم نے وہ سب کچھ ریگولرائز کر دیا ہے. انشاءاللہ میں آپ کو پورے یقین سے بتاتی ہوں کہ جب تک آپ چیزوں کو ریگولرائز نہ کریں تو جس طرح دیکھیں نا، ایک پروفیسر جو ہے وہ پروفیسر تو نہیں پیدا ہو جاتا نا، اس پروفیسر نے بڑی مشکل زندگی گزارنی ہوتی. وہ پہلے ڈاکٹر بنتا ہے، ڈاکٹر بننے کے بعد وہ پوسٹ گریجویشن کرتا ہے، پھر وہ سینئر رجسٹرار بنتا ہے، پھر وہ اسسٹنٹ پروفیسر بنتا ہے، پھر وہ ایسوسیٹ پروفیسر بنتا ہے، پھر وہ پروفیسر بنتا ہے. روئی اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا.